अर्तुरुल, तुमने सही कहा था। गुमिश्तकिन दुआन अल्प को कल मेहमान खाने ले जाएगा। वो लाजमी उस पर तशद्दुद करेगा और यकीनन उसे मार देगा। वो जानता है कि मैं उसे दुआन अल्प नहीं दूंगा। क्या कर रहे हो? मुझे क्यों खोल रहे हो? हम जा रहे हैं। मुझे क्यों खोला तुमने? अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। इस किस्त के आगाज़ में गोंजागुल आयतुलन के बाजू पर पट्टी बांध रही थी। इतने में गुमिश्तकिन अंदर दाखिल होता है और पूछता है, हमारे बाजू पर क्या हुआ है आयतुलन? आयतुलन कहती है, मैं सलजान से लड़ाई के दौरान जख्मी हो गई थी भाई। गुमिश्तकिन कहता है, ये तुम क्या कह रही हो? आयतुलन कहती है, बानो जिजिक सलजान से काराकाइडर के मकाम पर मिली है भाई। गुमिश्तकिन गुस्से में कहता है, ये तुमने कैसे होने दिया आयतुलन? तुमने सिपाहियों को क्यों नहीं बताया? आयतुलन कहती है, मैं मजबूर थी भाई। फिर गोंजागुल कहती है, बानो जिजिक सलजान को एक सबूत देने वाली थी जो ये साबित करेगा कि हमने कत्ल किए हैं। गुमिश्तकिन हैरान होकर पूछता है, सबूत क्या है? गोंजागुल कहती है, ये हमें नहीं पता। गुमिश्तकिन पूछता है, तो बानो जिजिक कहाँ है? आयतुलन कहती है, वो भाग गई है और वो सबूत अर्तुरुल को देने वाली है। अब अर्तुरुल का जिंदा रहना हमारे लिए बर्बादी है। दूसरी तरफ हाइमा खतून के खेमे में गुमिश्तकिन के बारे में मनसूबा बंदी हो रही थी। हाइमा खतून कहती हैं, अब से चीजें आसान नहीं होंगी अर्तुरुल। वो तब तक नहीं रुकेगा जब तक तुम्हें मार न दे। अर्तुरुल कहता है, मैंने पहले ही उसे ऐसा करने का मौका दे दिया है। उसे पता चल गया होगा कि मैं सबूत लेने के लिए बानो जिजिक की तरफ जाऊंगा। वो सिपाही लेकर मेरे पीछे आएगा और जब वो हमें इकट्ठा देखेगा तो उसे मौका मिल जाएगा और यही मैं चाहता हूँ। हाइमा खतून कहती हैं, तुम उन सिपाहियों को कैसे काबू करोगे बेटा? क्योंकि वो तो गुमिश्तकिन के हुक्म पर चलेंगे। अगर किसी सिपाही को कुछ हो गया तो हमारे ऊपर होगा, या उन्होंने तुम्हें मार दिया तो? तूतकिन कहता है, आप परेशान ना हो, हम हर वक्त अर्तुरुल को अपनी नजर में रखेंगे। अर्तुरुल कहता है, हमारे सिपाहियों को कुछ नहीं होगा वालदा। अगर मैं गुमिश्तकिन को काबू न कर सका तो हर चीज तबाह हो जाएगी। लेकिन इससे भी ज्यादा खौफ मुझे एक और बात का है। अल्लाह जानता है कि गुमिश्तकिन आज रात क्या करेगा, क्योंकि वो इतनी लंबी रात को आराम से नहीं बैठेगा। मैं आज शाम के खाने में नहीं आऊँगा, लेकिन आप लोग मेरी आंखें और मेरे कान होंगे। उसके मुंह से निकलने वाला हर लफ्ज और उसका हर काम हमारे लिए एक बहुत बड़ा खतरा होंगे, इसलिए अपनी आंखें और कान खुले रखना। इसके बाद रात को हाइमा खतून के खेमे में खाना शुरू हो जाता है, क्योंकि हाइमा खतून ने सबको दावत दी थी। मुश्तकिन कहता है, दोनों कबीलों का इत्तेहाद देखकर मैं बहुत खुश हूँ। अब से हम दोनों कबीले एक दूसरे से तावन करेंगे और पहले से भी ज्यादा मजबूत हो जाएंगे। हाइमा खतून कहती हैं, आप सही कह रहे हैं मुश्तकिन, आपके मारग्रेब बनने से हम बहुत मजबूत हो गए हैं। खाने के दौरान हाइमा खतून आयतुलन के बाजू पर पट्टी बंधी हुई देखकर उससे पूछती हैं, बाजू पर क्या हुआ है आयतुलन? आयतुलन कहती है, कुछ नहीं, हल्की सी रगड़ लगी है हाइमा खतून। फिर मुश्तकिन कहता है, कुरकुत के कातलों से हिसाब लेने के बाद मैं करीबी तुर्क कबीलों में जाऊंगा और वहाँ से वापसी पर मैं गुंदोगदू और अपनी बेटी की शादी करना चाहता हूँ। गुंदोगदू कहता है, जल्द से जल्द ऐसा करें ताकि हम शादी कर सकें। मुश्तकिन मुस्कुराता है और कहता है, इंशाल्लाह बहुत जल्द होगा ये। खाने के दौरान तूतकिन और संगुर्तकिन लगातार उसे घूर कर देख रहे थे। फिर गुमिश्तकिन कहता है, मारग्रेव के तौर पर मैं सबसे पहला काम ये करूंगा कि दुआन से बानो जिजिक का ठिकाना मालूम करूंगा, फिर बानो जिजिक को लाकर फौरन सजा दिलवाऊंगा। कल सुबह मेरे सिपाही दुआन को यहाँ से ले जाएंगे और उसकी जुबान खुलवाएंगे, चाहे इसके लिए हमें उसका जिस्म काटना पड़े। अब से कुरकुत के कातलों को ढूंढना और बदला लेना मेरी जिम्मेदारी है। तूतकिन कहता है, अल्लाह आपको जजा दे। हम नहीं चाहते कि अर्तुरुल की रुकावटें हमें परेशान करें। आपने हमें एक और तबाही से बचा लिया है गुमिश्तकिन। दूसरी तरफ अर्तुरुल अपने साथियों के साथ बैठा हुआ था। तुर्गुत कहता है, यहाँ के लोग हिजरत करने को तैयार नहीं है, इसलिए बेहतर है कि हम अकेले ही बजातीन की सरहद पर चले जाएं। बामसी कहता है, हमारे सिपाही भी इसके लिए राजी नहीं है। अर्तुरुल कहता है, यहाँ के लोग ये समझते हैं कि वो अमन से रह रहे हैं, लेकिन वो हकीकत नहीं जानते। कल हम कबीले के इस फितने को खत्म कर लें, फिर ये मसला जिरगे में लेकर जाएंगे। तुर्गुत कहता है, ठीक है भाई, आप ये जान लें हम मरते दम तक आपके साथ हैं। दूसरी तरफ गुमिश्तकिन और आयतुलन खाना खाकर वापस अपने खेमे में पहुंच गए थे। आयतुलन कहती है, क्या हमें आज रात को ही अर्तुरुल को मार नहीं देना चाहिए, इससे पहले कि वो कल बानो जिजिक से मुलाकात करे? गुमिश्तकिन कहता है, यकीनन मैं उसके खेमे में दाखिल नहीं हो सकता और उसे मार नहीं सकता। अपने आप को संभालो आयतुलन, लेकिन एक जख्मी और नाराज आदमी तो ये सब कर सकता है। मुश्तकिन पूछता है, कौन? आयतुलन कहती है, तूतकिन। वो क्या करेगा जब उसको पता चलेगा कि उसकी बीवी गोगचे किसी और से प्यार करती है? मुश्तकिन और गोंजागुल मुस्कुराने लगते हैं। दूसरी तरफ अर्तुरुल गुंदोगदू के पास पहुंचता है। गुंदोगदू कहता है, अर्तुरुल, तुमने सही कहा था। मुश्तकिन दुआन अल्प को कल मेहमान खाने ले जाएगा। वो लाजमी उस पर तशद्दुद करेगा और यकीनन उसे मार देगा। वो जानता है कि मैं उसे दुआन अल्प नहीं दूंगा। इसके बाद अर्तुरुल कहता है, मुश्तकिन मुझे आपके खिलाफ करना चाहता है,
کیونکہ آپ سپاہیوں کے کمانڈر ہو۔ گندوگدو کہتا ہے کیا اس کا مقصد یہ ہے کہ جب تم ادوان الپ کو سپاہیوں سے چھڑانے کی کوشش کرو تو وہ تمہیں مار دے؟ ارطغرل کہتا ہے نہیں بھائی، وہ یہ ثابت کرنا چاہتا ہے کہ میں قاتلوں کے ساتھ تعاون کرتا ہوں۔ وہ چاہتا ہے کہ دوان کو چھڑاتے وقت میں اس کے سپاہیوں کو قتل کر دوں، پھر اسے یہ حق حاصل ہو جائے گا کہ ان کے بدلے میں مجھے مار دے۔ سنگرتوکن پوچھتا ہے تو پھر تم کیا کرو گے ارطغرل؟ ارطغرل کہتا ہے کل ہم بنا خون بہائے دوان الپ کو سپاہیوں سے چھڑائیں گے۔ دوسری طرف گونجا گل روتے ہی توتکن کے خیمے میں داخل ہوتی ہے۔ توتکن پوچھتا ہے کیا ہوا، لیکن وہ روتے ہوئے دوسرے خیمے میں چلی جاتی ہے۔ اتنے میں آیت الن بھی اس کے پیچھے آ جاتی ہے۔ توتکن اس سے بھی پوچھتا ہے کیا ہوا۔ آیت الن کہتی ہے گونجا گل کو کچھ ایسی باتیں پتہ چلی ہیں جو اسے نہیں پتہ چلنی چاہیے تھی، یہ باتیں اس کے لیے بہت بڑی تھیں۔ توتکن پوچھتا ہے کون سی باتیں؟ آیت الن کہتی ہے وہ خوفزدہ ہے کہ کہیں ماضی کا سیاہ سایہ ہمارے اوپر نہ گر جائے، بس یہی ہے۔ یہ کہہ کر وہ دوسرے خیمے میں چلی جاتی ہے۔ پھر توتکن کو ارطغرل کو دین والی باتیں یاد آتی ہیں جس میں اس نے کہا تھا کہ آج رات وہ بہت خوف زدہ ہوں گے اور کچھ بھی کر سکیں، اس لیے تم نے ان کے جھوٹوں اور بہتانوں کو سنجیدہ نہیں لینا۔ اس کے بعد توتکن آیت الن کے پاس جاتا ہے اور کہتا ہے میں جاننا چاہتا ہوں کہ میرے قبیلے میں کیا ہو رہا ہے۔ آیت الن کہتی ہے میری زبان اور میرا دل یہ سب تمہیں بتانے کی اجازت نہیں دے رہے۔ توتکن کہتا ہے آپ بول دو، میں مشکلات کی وجہ سے مضبوط ہو گیا ہوں، آپ پریشان نہ ہوں۔ آیت الن کہتی ہے تو پھر تمہیں جان لینا چاہیے جو گونجا گل نے سنا ہے۔ گوکچے ارطغرل سے پیار کرتی تھی، لیکن ارطغرل کی حلیمہ سلطان کے ساتھ شادی کے بعد بھی وہ ارطغرل کو اپنے دل سے نہیں نکال سکی، اور پھر بھی وہ تم سے شادی کرنا چاہتی تھی۔ توتکن غصے میں آ جاتا ہے اور کہتا ہے بہت ہو گیا۔ اتنے میں باہر سے گوکچے اندر آنے کی اجازت مانگتی ہے۔ آیت الن کہتی ہے آ جاؤ۔ گوکچے اندر آ کر کہتی ہے میں آپ کو شب بخیر کہنے کے لیے آئی تھی والدہ۔ توتکن غصے سے گوکچے کی طرف دیکھتا ہے اور باہر چلا جاتا ہے۔ گوکچے حیران ہو کر آیت الن سے پوچھتی ہے کیا ہوا والدہ؟ آیت الن کہتی ہے کچھ نہیں، شب بخیر۔ پھر گوکچے توتکن کے پاس پہنچتی ہے اور پوچھتی ہے آپ کو کچھ چیز چاہیے؟ توتکن کہتا ہے نہیں، میں تھک گیا ہوں اور سونا چاہتا ہوں۔ گوکچے کہتی ہے میں جانتی ہوں کہ آپ کا غم ابھی تازہ ہے، لیکن آپ مجھے اپنی دل کی باتیں بتا دیں جو آپ کسی کو نہیں بتا سکتے۔ توتکن کہتا ہے کیا یہ سچ ہے کہ تم ماضی میں ارطغرل سے پیار کرتی تھی؟ گوکچے چونک جاتی ہے۔ توتکن پھر پوچھتا ہے کیا یہ سچ ہے گوکچے؟ گوکچے کہتی ہے یہ سچ ہے۔ توتکن کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں اور وہ کہتا ہے اور ارطغرل؟ گوکچے کہتی ہے ارطغرل ہمیشہ مجھے اپنی بہن کی طرح سمجھتا تھا، جب میں نے اسے اپنی دل کی بات بتائی تھی تو اس نے مجھے ایک بھائی کی طرح ڈرایا تھا۔ پھر ارطغرل نے حلیمہ سلطان سے شادی کر لی، لیکن پھر بھی میں ارطغرل کو اپنے دل سے نہ نکال سکی، اور پھر مجھے آپ مل گئے اور مجھے پتا چلا کہ پیار کا مطلب کیا ہوتا ہے۔ میں سمجھ گئی کہ آپ ہی وہ آدمی ہو جس سے میں پیار کرتی ہوں، اور میں اپنی زندگی ختم ہونے تک آپ سے پیار کرتی رہوں گی۔ میں نے کئی دفعہ سوچا کہ آپ کو سب کچھ بتا دوں، لیکن میں ڈر جاتی تھی، مجھے ڈر تھا کہ کہیں مجھے آپ پیار کرنا چھوڑ نہ دو۔ توتکن کہتا ہے کیا کچھ اور بھی ہے جو تم نے ابھی تک مجھے نہیں بتایا؟ یہ کہہ کر وہ غصے سے دوسرے خیمے میں چلا جاتا ہے اور وہاں بیٹھ جاتا ہے۔ آیت الن بھی چھپ کر اسے بیٹھا ہوا دیکھتی ہے۔ اگلے دن صبح کے وقت گندوگدو شدید بخار میں تپ رہا تھا اور کانپ رہا تھا۔ سلجان اس کا بخار کم کرنے کے لیے پانی والی پٹیاں باندھ رہی تھی، لیکن گندوگدو شدید بخار کی وجہ سے بے ہوش تھا اور مسلسل کانپ رہا تھا۔ پھر سلجان گھبرا کر حکیم آرتو کو بلانے چلی جاتی ہے۔ دوسری طرف گمشتکن کے کچھ سپاہی دوان کے پاس پہنچتے ہیں اور قبیلے کے سپاہیوں سے کہتے ہیں ہم اسے لینے آئے ہیں۔ کیا کر رہے ہو؟ مجھے کیوں کھول رہے ہو؟ ہم جا رہے ہیں۔ مجھے کیوں کھولا تم نے؟ اس کے بعد سپاہی اس کے ہاتھ باندھ دیتے ہیں اور اسے پکڑ کر وہاں سے چل پڑتے ہیں۔ اس دوران ارطغرل اور اس کے ساتھی گھوڑوں کے پاس موجود تھے اور یہ سب کچھ دیکھ رہے تھے۔ پھر بامسی چھوٹے بچے ترالی کو تھپکی دیتا ہے۔ ترالی بھاگ کر دوان کے سامنے چلا جاتا ہے۔ سپاہی یہی سمجھتے ہیں کہ بچہ اسے ملنا چاہتا ہے۔ دوان اس کے سامنے بیٹھ جاتا ہے۔ بچہ اس کے ہاتھ میں ایک چھوٹا سا چاقو پکڑاتا ہے اور اس کے کان میں کہتا ہے پریشان مت ہو، آپ کو جلد بچا لیا جائے گا۔ اس کے بعد وہ سپاہی دوان کو لے کر آگے بڑھ جاتے ہیں۔ ارطغرل اپنے ساتھیوں سے کہتا ہے چلو بھائیو، اللہ ہماری مدد کرے۔ پھر وہ بھی اپنے گھوڑوں پر سوار ہو کر نکل پڑتے ہیں۔ اس دوران گمشتکن کا سپاہی بھی ایک چھپ کر انہیں دیکھ رہا تھا۔ دوسری طرف گوکچے حائمہ خاتون کے پاس پہنچتی ہے اور کہتی ہے توتکن کو پتہ چل گیا ہے کہ میں پہلے ارطغرل سے پیار کرتی تھی، میں جانتی ہوں آیت الن نے اس کے دماغ میں یہ زہر بھرا ہے۔ حائمہ خاتون کھڑی ہوتی ہیں اور کہتی ہیں تو آیت الن توتکن کو ارطغرل کے خلاف کرنا چاہتی ہے اور سچ کو چھپانا چاہتی ہے، لیکن ارطغرل نے اس حقیقت سے پردہ اٹھا دیا ہے کہ آیت الن نے میرے بھائی کرکت اور ان کی بیوی کو قتل کیا تھا اور توتکن یہ جانتا ہے۔ یہ سن کر گوکچے کچھ حیران ہو جاتی ہے اور یہاں اس قسط کا اختتام ہو جاتا ہے۔ Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel.